अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्ताफ़ हुसैन बानी एमक्यूम के हवाले से, उनकी तबीयत के हवाले से तो रूबो सेहत कुछ बेहतरी आई है उसमें, मगर पाकिस्तान के अंदर से जो बयानात जाते हैं और ये लाजमी उनकी निगाह में अगर आ जाते हैं तो उनकी तबीयत ज़्यादातर इसी बुनियाद पर ख़राब होती है कि नसरीन जलील टाइप ने बयान दे दिया या कभी मुस्तफ़ा कमाल ने कोई, तो ये तमाम चीज़ें उस पार्टी के कायद के लिए जिसने एक तंजीम बनाई, जिसने इन लोगों को बड़े मुकाम पे पहुँचाया, किसी को सेनेटर बनाया, किसी को वफाकी वज़ीर बनाया, किसी को MNA बनाया, किसी को MPA बनाया, और कोई फ़ीस नहीं ली इन लोगों से, कोई ऐसी ये पीपल्स पार्टी के तरीके से कि टिकट कितने पैसे या फलाने नून लीग की जिन पे इल्ज़ाम लगता है कि हत्ता कि तहरीक इंसाफ वाले भी पैसे, मगर MQ वाहिद जमात है जिसमें पैसा नहीं लिया जाता। ये पैसा ना लेने के बाद वो जो मुतवस्सित तबके के पिछे हुए लोग थे, पढ़े लिखे थे, उनको आपने ऐवान में पहुँचाया, यानी कि बानी एमक्यूम ने, और उसके बाद वो MNA और MP और वफाकी वज़ीर वज़रा वज़ारतें मिली उनको। तो वो लोग अब जब अपने उस मोहसिन पे तनकीद करें तो एक ये बड़ी गलत सी बात है, तो उनके दिल पे गिरा नहीं गुजरेगा, लाजमी बीमार ही होगा वो शख्स और वो अस्पताल में ही जाएगा जब इस तरह के लोग भी ऐसी बयानबाजी करें। फिर गुज़िश्ता दिनों तो वहाँ के जो कासिम अली हैं और वहाँ के जो रहनुमा हैं, कुछ उन्होंने वीडियोज़ इनके नसरीन जलील के रद्द-ए-अमल पर डाली है, तो उन्होंने कहा हमने इनको मकान नहीं होता था, ये रोना गाना, तो उनको पैसे दिए इतने पाउंड्स और ये वो खामोशी जो लोग हैं उनको जताई जा रही है अब लंदन से। तो बहरहाल ये सूरत हाल है, ऐसी हो गई है कि कायद की तबीयत इसी बुनियाद पर ख़राब भी होती है और कुछ टेंशन पाकिस्तान में उनके मुतालबात पर निगाह नहीं डाली जा रही और उनके हवाले से पाबंदी जो लगी है उस पर भी वो परेशान हैं और अपनी उस जमात को जिसको उन्होंने एक बड़े पैमाने पे लेके गए और रोशनास कराया पूरी दुनिया में, आज वो जमात के लोग आपस में दस्तों गिरेबां हैं और अपने कायद को पहचानने से इनकार कर रहे हैं। तो लाजमी दिल गिरफ्तार तो होता है कायद। अब बहरहाल वहाँ से भी कोशिशें तेज़ तर हो गई हैं, जो बैकडोर डिप्लोमेसी या राब्ते हो रहे हैं वो भी बताया जाता है कि हो रहे हैं। अब लाजमी इसके बाद कुछ वकला भी मैदान में आए कराची में। अब एमक्यूम लंदन के नाम से कहते हैं या एमक्यूम के, उसके भी कुछ बुजुर्ग कुछ ऐसे वो भी सरगर्म अमल हैं, जैसे शमाइला फारूक के जनाजे में तो तमाम हाथ उनके ही हाथ में थी, वो तमाम उस जनाजे की तमाम एक्टिविटीज़ जो थी। तो बहरहाल उसमें अब कुछ हद तक फ़ाल भी हुए हैं और उसमें अब एक वकील बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट का जो रोज़ाना की बुनियाद पे वीडियोस डाल रहे हैं और तमाम एमक्यूम पाकिस्तान के रहनुमाओं को और जो भी उनके ख़िलाफ़ बयान देता है कायदे तरीके उनके ख़िलाफ़ ललकार रहे हैं। और वो माने जाने पहचाने वकील हैं, उन्होंने कहा है कि मैं अल्ताफ़ हुसैन पे से पाबंदी बैठाऊँगा और वो कोर्ट में दरख्वास्त बल्कि उन्होंने देने वाले थे दे दी है। और इस हवाले से उन्होंने एक बार एसोसिएशन के वहाँ आए अपने उनके नाम से जैसे हाल मंसूब होते हैं इस तरीके से वो भी दरख्वास्त किए कि अल्ताफ़ हुसैन के नाम से। तो बहरहाल वो बड़ी तेज़ी से काम कर रहे हैं और बड़े जज्बाती अंदाज में और दिल की गहराइयों से अपने वो लगे हुए हैं अल्ताफ़ हुसैन की तकारीर को और उनकी सियासी सरगर्मियों को बहाल करने के लिए एक नई रिट पिटीशन दाखिल कर रहे हैं हाई कोर्ट में। तो बहरहाल सरगर्मियाँ तेज़ तर हो गई हैं और लाजमी यानी कि हमारे पाकिस्तान के अंदर जो ऊपर जो सियासत चल रही है जैसे इमरान खान के हवाले से, तो उसमें भी कुछ लचक का मुजाहरा किया गया है। तो यहाँ से भी अंदाज़ा हो रहा है कि एमक्यूम के जो बानी हैं उनके हवाले से भी अब इस्टेब्लिशमेंट कोई पॉलिसी तब्दील करेगी, क्योंकि जो इस्टेब्लिशमेंट ने यहाँ जो लगाई थी या जिनको शाबाश कहा था कि आप मैदान अमल में आएँ सियासत करें, और अगर अल्ताफ़ हुसैन पाकिस्तान के उस ज़माने में जो उन्होंने नारा लगा दिया था तो उसकी उनको अब सियासत इजाज़त नहीं जाएगी, तो आप लोग उनकी जगह रिप्लेस करें।
تو یہ ایم کیو ایم پاکستان نے ناگفتہ اور نہ برے حالات میں اپنا ایم کیو ایم پاکستان کے نام سے ایک پودا یعنی کہ نیا پودا لگایا تھا۔ جو لیڈر ہیں وہ سب ایک جگہ پہ بیٹھے ہیں اور تنظیم میں سارے ہی لیڈر ہیں، تو وہ جو لیڈر ہیں آپس میں وہ لیڈر ایک دوسرے کو ماننے کو تیار نہیں ہے، کوئی کہتے ہیں یہ تو باہر رہا تھا، وہ کہتے ہیں اندر رہے تھے، تو یہ اس طرح کی صورتحال ہے۔ تو اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی اب پریشان ہو گئی ہے کہ ان لوگوں کے آپس کی چپکلش سے اسٹیبلشمنٹ میں بھی یعنی کہ مختلف رائے ہے ان کی بھی کہ کس کو ایسا نہ ہو کہ ماضی والی صورتحال پیدا ہو جائے۔ تو ماضی کی صورتحال سے کے خوف سے الطاف حسین کی اب تک کی انٹری جو یہاں نہیں ہوئی ہے، سیاسی سرگرمیوں کی پابندی جو لگی ہوئی ہے وہی بین وہی وجہ، مگر بہرحال جو ہی حالات بہتر ہوں گے اور اسٹیبلشمنٹ میں لچک کا مظاہرہ اور حالات پاکستان کے خراب ہو رہے ہیں، باہر کے بلوچستان کے حوالے سے فتنہ الخوارج جو فتنہ الہند، تو ان کے حوالے سے جو ہو رہی ہیں باتیں، تو اس میں پی ٹی آئی کی قیادت سے بھی رابطہ ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے وکلا جو ایم کیو ایم کے ہیں، جیسے جو بابر مرزا اور دوسرے اور بھی وکلا ہیں، وہ تمام لوگ الطاف حسین کے لیے سرگردہ ہیں، اور الطاف حسین کے حوالے سے نئی بھی ایسی باتیں آ رہی ہیں کہ ان کو اجازت بھی دے دی جائے گی، یعنی کہ اسپیچ کرنے کی لندن سے تقریر کر سکتے ہیں، مگر بہرحال ابھی اس نہج پہ ان کے وہ جو آفیسز ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے وہ نہیں مطلب کھلیں گے۔ کچھ ایسی ویڈیوز بھی منظر عام پہ آ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ۔ تو ان تمام کو دیکھتے ہوئے ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ مین، ہمارے عسکری قوتیں، ہماری ایجنسیاں پاکستان کو جو مفاد میں بہتر سمجھتی ہیں وہ فیصلہ دیتی ہیں۔ ہمیں پورا یقین ہے اس حوالے سے، اگر الطاف حسین بھی پاکستان کے مفاد میں ان کو بہتر لگیں گے اور ان کی سرگرمیاں جو پاکستان میں جماعتیں ہیں ان کے معیار پہ پوری نہیں اتریں گی، جو کہ ابھی تک اترتی ہوئی نظر بھی نہیں آ رہی ہیں، تو لازمی الطاف حسین کو وہ مشروط طور پہ اجازت دے دیں گے، جس کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ اور بابا مرزا ایڈوکیٹ کی کھلم کھلا پٹیشن داخل کرنے والی بات، اور انہوں نے کہا آنے والے کچھ دنوں میں آپ کو میں خوشخبری سناؤں گا، اور جلد آپ کو خوشخبری ملے گی۔ وہ کچھ اس طرح کی ویڈیوز سامنے آئیں جس میں یہ بھی کہا گیا کہ انہوں نے اوپر اجازت اسٹیبلشمنٹ نے دے دی ہے، مگر صرف ہیلو کی اجازت دی ہے۔ تو یہ اب کہاں تک بات صداقت ہے، جب تک یہ ہیلو کی کال آئے گی تو وہ بھی ایک سچ ثابت ہو جائے گا کہ یہ بات میں کتنی صداقت ہے۔ تو بہرحال الطاف حسین کے حوالے سے بھی آنے والے دنوں میں عوام اور ان کے چاہنے والے ووٹر خوشخبری سنیں گے، اور یہ جس کا واضح طور پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ خوشخبری عوام کو نظر آئے گی۔ اور الطاف حسین کے حوالے سے وہ خبر، تو آنے والے دنوں میں عوام جو الطاف حسین کے چاہنے والے ہیں وہ جو اس خبر کے منتظر ہیں، آنے والے دنوں میں ممکن ہے وہ ان کو خبر نظر آ جائے، وہ مل جائے، اور ہیلو کی آواز بھی ان کے کانوں پہ آ جائے اور اسکرین پہ الطاف حسین نظر آ جائے۔ تو یہ عوام، ان کے جو ووٹر ہیں چاہنے والے، جو ان کو روکنے والے ہیں، وہ آپس میں دست و گریباں ہو رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں یہ بات واضح ہوتی جا رہی ہے کہ جتنی کسی کی مخالفت کی جائے گی اس کا وہ اپنا راستہ پھر خود بنانے کی کوشش کرے گا۔ اور بابر مرزا جیسے پیدا ہو گئے تو لازمی اس طرح سے آنے والے دنوں میں آپ کو یہ پروگرس نکلتی ہوئی نظر آئے گی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے مفاد میں سوچتا ہے اس کو بہرحال اجازت ملنی چاہیے۔ باہمی دست و گریباں ایم کیو ایم کی جماعتیں، جو مہاجروں کی جماعتیں ہیں، وہ مہاجر عوام اس پہ بڑے فکر مند ہیں اور اپنے قائد کی منتظر ہیں، دیکھتے ہیں کہ شاید وہ قائد واپس ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرنے میں کامیاب ہو جائیں، یا ہیلو کی آواز پہ وہ سب کو ایک پلیٹ فارم پہ سمیٹ لیں۔ بہرحال یہ آنے والے دنوں بتائیں گے، بہرحال عوام اس کے منتظر ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔